बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, आज हम आपके साथ एक ऐसी यूट्यूब की पॉलिसी को डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका सवाल जो है वो अक्सर यूट्यूबर्स जिन लोगों का नया नया चैनल मोनेटाइज हुआ है वो सवाल करते दिखाई देते हैं कि हम लोग यूट्यूब का चैनल मोनेटाइज होने के बाद क्या करें। तो आज हम इसी टॉपिक पे तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। कुछ लोग बहुत बड़ी बड़ी गलतियां कर देते हैं और अपना चैनल जो है वो डीमोनेटाइज करवा लेते हैं। उसकी वजूहात क्या हैं? जैसा कि मैं पिछली वीडियो में भी आपको ये बता चुका हूँ कि जिस वक्त हम लोग चैनल मोनेटाइज करवा लेते हैं हम उससे पहले की जो प्रोग्रेस है उसे नज़रअंदाज कर देते हैं। जिस वक्त हम चैनल को मोनेटाइज करवा रहे होते हैं उस टाइम हम लिंक को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं, अपने सोशल नेटवर्क्स पे भी शेयर करते हैं और दीगर जगहों सोर्सेज इस्तेमाल करके हम उसे प्रमोट करते हैं। लेकिन जिस वक्त हम चैनल मोनेटाइज करवा लेते हैं तो उसकी पॉलिसीज तब्दील हो जाती हैं। वो मैंने वीडियो एक तफसील से बना ली है, आप मेरे इसी चैनल पे सर्च करके देख सकते हैं। लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि यूट्यूब पर जो CPM का ऑप्शन आता है उसका क्या मतलब है। CPM दोस्तों वो होता है कि CPM अगर आपके पास आ रहा है 1.05 डॉलर का निशान लगा हुआ है तो CPM का मतलब ये होता है कि आपकी वीडियोस पे जिस वक्त 1K व्यूज कंप्लीट होंगे उस टाइम आपको $1 की अर्निंग होगी। अक्सर नए यूट्यूबर्स का CPM बहुत कम होता है। उसकी वजूहत ये हैं कि उनका जो व्यूवर है वो ज़्यादातर एशियाई ममालिक से है, मतलब पाकिस्तान, इंडिया और दीगर जो श्रीलंका है, साउथ अफ्रीका वगैरह ऐसे ममालिक हैं जो एशिया के ज़मरे में आते हैं जिनमें डॉलर नहीं चलता और रेट जो है वो करेंसी का कम है। इनका जो CPM होता है वो कम होता है। और अगर आपका यूनाइटेड स्टेट और डॉलर वाले जो कंट्रीज़ हैं उधर से आपका व्यू आता है तो उसका जो CPM रेट है वो ज़्यादा होता है। तो जितने व्यू आप पाकिस्तान से कवर करेंगे उसका CPM और होगा और जितने व्यू आप आउट ऑफ कंट्री से हासिल करेंगे, एशिया को छोड़ के एशिया से दीगर ममालिक से आप व्यू हासिल करेंगे तो उसका CPM ज़्यादा होगा। अब जो बात करनी है वो हमने ये करनी है कि YouTube पे हम अपना CPM कैसे बढ़ा सकते हैं, अपने वीडियो को कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे जो हाई लेवल का CPM है वो टैग वीडियोस पे होता है। उसमें सबसे पहले तो आपने अपने कंटेंट को अच्छा बनाना है, क्योंकि मैं इस वक्त हो सकता है आपको मेरे कंटेंट पे कुछ सवालात उठ रहे हों, आपके जहन में कुछ सवालात। मैं इस वक्त ऐसी जगह पर मौजूद हूँ जहाँ पे मुझे कंटेंट बनाना बहुत मुश्किल लग रहा है, लेकिन मैं अपने चैनल को ग्रो करने के लिए, बाकायदगी से वीडियो अपलोड करने के लिए मुझे जहाँ भी जगह मिलती है मैं अपनी वीडियोस बनाकर अपलोड करने की कोशिश करता हूँ। तो यही बात एक सीखने वाली भी है। आपने मेरे कंटेंट पे या मेरी वीडियो क्वालिटी पे बिल्कुल नहीं जाना है, आपने मेरी बात को समझने की कोशिश करनी। सबसे पहले आपने अच्छे से अच्छा कंटेंट बनाना है, उसके बाद उसकी एडिटिंग अच्छे तरीके से करनी है, उसके बाद आपने उसका टाइटल अपने कंटेंट के हवाले से बनाना है। फिर आपने जो टाइटल दिया उसके बाद आपने डिस्क्रिप्शन सेट करनी है, डिस्क्रिप्शन में भी जो आपने टाइटल दिया उसे आपने उधर एडजस्ट करना। ये दो मेन पॉइंट होते हैं। ये आपने टाइटल और डिस्क्रिप्शन ऐड कर ली तो उसके बाद का मामला आ जाता है आपके YT स्टूडियो में जाकर टैग्स की सेटिंग करना। तो टैग्स की सेटिंग जिस वक्त आप करेंगे उस टाइम आपने किस चीज़ को मद्देनज़र रखना है, आपने अपने टाइटल को मद्देनज़र रखना है, आपने अपनी डिस्क्रिप्शन को मद्देनज़र रखना है, आपने अपने हैशटैग्स को मद्देनज़र रखना है और जिस टॉपिक पे आप वीडियो बना रहे हैं उस पे आपने अपने यानी कि कम से कम 10 से 12 टैग्स बनाने हैं
تاکہ کچھ لوگ آپ کی ویڈیوز کو جن نام سے سرچ کر رہے ہیں وہ آپ کے ٹائٹل میں بھی موجود ہوں، وہ آپ کے ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوں، وہ آپ کے ٹیگ لائن میں بھی موجود ہوں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے ٹیگز کو مضبوط کرتے ہیں تو جو ویڈیو ٹائٹل میں سرچنگ میں نہیں آ رہی وہ ڈسکرپشن میں سرچ ہو جاتی ہے۔ یوٹیوب کی جو ٹیم ہے، یوٹیوب کی جو باڈی ہے، وہ ہماری ساری چیزوں کو مینیج کرتی ہے۔ تو ایک چیز اب فرض کریں کہ میں سرچ کر رہا ہوں کہ مجھے 1000 ویو پہ کتنی پیمنٹ ملے گی۔ اب میرے ٹائٹل میں بھی ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا، میری ڈسکرپشن میں بھی ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا۔ یوٹیوب کی ٹیم نے سرچ کرنا ہے کہ ٹائٹل میں کن لوگوں کے یہ لکھا ہوا ہے کہ 1000 ویو پہ کتنی پیمنٹ ملے گی، ڈسکرپشن میں سرچ کرنا ہے کہ 1000 ویو پہ کتنی پیمنٹ ملے گی۔ اگر ان دونوں میں نہیں ملتی تو پھر ہم یوٹیوب کے پاس آخری آپشن ہوتا ہے ٹیگز کا۔ وہاں پہ اگر آپ نے ٹیگ دیا ہوا ہے کہ یوٹیوب کے 1000 سبسکرائبر پہ ہمیں کتنی پیمنٹ ملے گی، تو وہاں سے آپ کی ویڈیو سرچنگ میں آنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ اور جس وقت آپ کی ویڈیو سرچنگ میں آنے لگ جائے گی تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کی ویڈیو گرو ہونا شروع ہو گئی۔ تو ظاہر سی بات ہے، جس وقت آپ کی ویڈیو گرو ہونا شروع ہو جائے گی اس ٹائم آپ کا چینل آگے بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ اور آج کی ویڈیو میں مجھے یہ امید ہے کہ آپ کو جو باتیں میں نے سمجھائی ہیں وہ سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اور اب پھر میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل مونیٹائز ہونے کے بعد آپ اپنے لنک کو شیئر کرنے سے گریز کریں۔ کسی صورت آپ نے لنک شیئر نہیں کرنا۔ آپ کا جو ریئل ویو ہے وہ یوٹیوب سرچ سے آنا چاہیے، کم از کم 1 مہینہ۔ امید ہے آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور جو نئے دوست میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے تھے ان سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ کلک کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ ہم جو باتیں آپ کو بتائیں گے وہ کوئی اور آپ کو نہیں بتا سکتا، کیونکہ ہم وہ ڈسکس آپ دوستوں کے ساتھ کرتے ہیں جو ہم خود فیس کر کے اس کا مسئلہ حل کر کے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جو نئے آنے والے یوٹیوبرز ہیں، جو چینل مونیٹائز کروانا چاہتے ہیں، جو اپنے چینل پہ محنت کر رہے ہیں، انہیں وہ چیزیں بتائی جائیں جو اوریجنل ہیں اور جو آسانی سے وہ کر سکیں۔ میں نے اکثر یوٹیوب پہ بڑے بڑے یوٹیوبرز کی، خاص کر ٹیکنیکل تنویر بھائی کی جو ویڈیو میں نے دیکھی ہیں، مجھے یوٹیوب میں سب سے بیسٹ آدمی کی ویڈیو لگی ہے تو تنویر بھائی کی لگی۔ تنویر بھائی کی جو بھی ویڈیو ہے وہ میں نے کوئی بھی ان کی نیو اپڈیٹ آتی ہے میں اسے واچ کرتا ہوں، اور وہ جو باتیں کرتے ہیں 100% جو ہیں وہ عوام کی سمجھ میں آتی ہیں، ویوز کی سمجھ میں آتی ہیں، اور لوگ انہیں لائک کرتے ہیں۔ اور آپ سے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جس وقت، اور میں آپ کو یہ بھی کلیئر بتا دوں کہ میں جو ویڈیو بنا رہا ہوں وہ تنویر بھائی کی ویڈیو کو واچ کرنے کے بعد کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے لوگوں کو ان کی زبان میں سمجھ نہیں آتی، میں اسے اپنے طریقے سے اپنی، یعنی کہ جو ہمارے علاقے کی گیدرنگ ہے، جو زبان وہ سمجھتے ہیں اور جس طریقے سے انہیں سمجھ آتی ہے، میں انہیں اپنے انداز میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ ملک آصف رضا کو اجازت دیں۔ اللہ